बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं बहरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बुरी तरह से ये लोग एक के बाद एक एक्सपोज हो रहे हैं और अब मैं आप लोगों को इनके असल चेहरे दिखाने पर आ गई हूं। तो ज़रा एक और असल चेहरा इनका देखिएगा। जीएन कुरैशी साहब बड़े सीनियर वकील हैं और एक बड़ा नाम है, बहुत ही इज़्ज़तदार शख्स है। इनकी बात का एक वज़न है। लेकिन एक कल का छोकरा जिसने अभी जो जाली डिग्रियां हासिल करके बैठा हुआ है, जिसको अभी तक प्रैक्टिस की भी फुल इजाज़त नहीं है, जिसको अपने केसों का भी नहीं पता होता है, इसके साथी वकील कहते हैं इतना बड़ा इसका एक भांडा फोड़ा है, इतनी बड़ी इसकी शख्सियत में कितने ऐब छुपे हैं। ये खुद अपने मुंह से बोलता है कि मैं लोगों के साथ दोस्तियाँ इसलिए करता हूँ दूसरे ग्रुप में, मुखालिफ ग्रुप में, ताकि उनके मैं राज जान के लाऊं। तो ये तो मुनाफिकीन होते हैं ना, मुनाफिकीन जो मुनाफकत करते हैं, लोगों से दोस्तियाँ पहले करेंगे, अरे भाई तुम मेरे बड़े दोस्त हो, मैं तो तुम्हारा बड़ा यार हूँ, फिर उनके राज जानना और फिर उनको इस्तेमाल करना और उनको गलत तरीके से लोगों तक पहुंचाना। तो ये मुनाफिकीन वाली जो आदत इनके अंदर है वो तो है। लेकिन ये मुनाफकत जो होती है ना, ये फिर सिर्फ दुश्मनों के लिए नहीं होती है, ये अपनों के लिए भी होती है। और इससे पर्दा जो है जीएन कुरैशी साहब ने उठाया। जरा आप ये वीडियो सुनिएगा। उन्होंने बताया कि किस तरह की बातें ये वकील जो है उनके साथ करता रहा है इस कज़ाबा काकी के हवाले से। और ये फिर बेशरम लोग फिर इकट्ठे हो जाते हैं और फिर हा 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 हु करते हैं। और ये शख्स जो है ये किस तरह बताता रहा। अच्छा, यकीन करें, मुझे बहुत से लोग बताते रहे, मुझे बहुत से लोगों ने पहले भी बताया कि क्योंकि फिर उन लोगों ने ये भी कहा था कि चले छोड़े, आप जिक्र ना कीजिएगा। लेकिन मैं आज ये थोड़ा सा ज़रूर कहूँगी उनकी इजाज़त से कि ये बहुत सारे और भी लोगों के साथ, वकीलों के साथ बैठ के इस मौसूफ़ा के बारे में जिस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल करता है और जिस तरह की इसके बारे में बातें करता है ना, खुदा की कसम मैं तो कहती हूँ कि बंदा इतना भी बेशरम ना हो। और अगर वो कभी सुन ले तो वो कानों को हाथ लगाया, वो कहे कि मैं आइंदा शख्स के साथ लाइव में बैठूंगी नहीं। मैंने ये बातें सुनी हुई है, मैंने अपने कान से नहीं सुनी, लेकिन मैंने लोगों से सुनी हुई है कि ये जिसके साथ बैठता है ना तो दूसरे बंदे की बुराई करता है। मेरी एक बात याद रखिएगा, मुझे किसी एक सियाने ने एक बात कही थी कि जो शख्स आपके सामने बैठ के ना लोगों के बारे में इस तरह से मुनाफकत वाली बातें, और ख़ासतौर पर उन लोगों के बारे में जिनके साथ वो सामने बज़ाहिर अच्छा है, तो फिर याद रखो कि वो तुम्हारे बारे में भी दूसरों के सामने बातें करता होगा, क्योंकि वो तुम्हारे सामने भी अच्छा है। ये एक इंसान की पहचान है और ये मेरा एक आपको पैगाम है। ज़रा आप सुनिएगा जीएन कुरैशी साहब ने क्या भांडे फोड़े हैं और कैसी छितरौल की इस जाली वकील की। पहली रिपोर्ट के हवाले से मैं आपको कहूं कि जो पहली रिपोर्ट आई थी और जिस प्रोसीजर के तहत वो रिपोर्ट ऑब्टेन की गई थी, वो जो प्रोसीजर चला था, मैं कहता हूं कि वो रिपोर्ट पहले दिन से ही मैं कहता रहा कि गलत ऑब्टेन भी की गई है और वो गलत रिपोर्ट थी। उस चीज को मैं अपने सारे वीलॉग्स में मेंटेन करता हुआ आया हूं इस बात को। और ये चीज मैं सिर्फ इस वीलॉग के थ्रू नहीं, अगर जिन लोगों ने, जिन जर्नलिस्ट ने, जिन दोस्तों ने मुझे कोर्ट में, खास करके उनकी कोर्ट में आर्ग्यूमेंट्स करते हुए देखा है, तो मैंने इन कोर्ट प्रोसीडिंग के दौरान उनकी क्रेडिबिलिटी को चैलेंज किया हुआ है कि वो पार्टी बन जाते हैं। उनकी पार्शियलिटी को मैंने चैलेंज किया है। आप चाहे तो ये वीलॉग जाकर उनको दिखा दे और उनसे कहें कि मेरे खिलाफ जो है ना कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग इनिशिएट करें। मैं भागूंगा नहीं। आई एम बाउंड टू फेस दैट कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग। मैंने तो बल्कि डोजियर बना के रखा हुआ है उनके खिलाफ रेफरेंस फाइल करने के लिए अंडर आर्टिकल 209। बहरहाल, तो उस चीज को तो मैं हमेशा मेंटेन करता हुआ आया हूं कि वो रिपोर्ट ही गलत थी जिसमें 16 to 79 थी, एंड द वे इट वाज ऑब्टेन एंड द वे जज साहब कोर्ट कंडक्ट कर रहे थे, तो वो बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क था। नाउ सेकंड, क्योंकि वो इंक्विजिटोरियल प्रोसीजर था। अब सेकंड रिपोर्ट जो बोर्ड ने दी थी, जो बोर्ड कॉन्स्टिट्यूट हुआ था, जज साहब ने किया था इन एडवर्सरियल प्रोसीजर में, तो उस बोर्ड की रिपोर्ट जो आई थी वो आई थी 15 to 16 ईयर्स। अब 15 to 16 ईयर्स में कानूनन बच्ची की स्टेटमेंट की क्या हैसियत है, उसके कंसेंट की लीगली क्या हैसियत है, वो हमेशा हम डिस्कस करते हुए आए मुख्तलिफ वीलॉग्स में। मुझे कुछ अरसे के बाद पता चला कि उस बोर्ड में वन ऑफ द मेंबर्स, वन ऑफ द डॉक्टर्स, ना सिर्फ मेरा सिटी फेलो बल्कि मेरा दोस्त था, मैं उनका नाम तो नहीं लूंगा, लेकिन ऑफ द रिकॉर्ड जब मेरी उनसे बात हुई तो मैंने उनसे कहा कि डॉक्टर साहब आप मुझे बताएं कि रिपोर्ट्स को थोड़ी देर के लिए साइड पे रख दें, मुझे ये बताएं कि बच्ची वाकई बच्ची थी या फिर दूसरी तरफ से जो क्लेम किया जा रहा है कि बच्ची 17-18 ईयर्स की थी। डॉक्टर साहब ने कहा कि नहीं जीएन, वो बच्ची वाकई बच्ची है।
اس کی ایج 14 to 15 یا چلے 15 to 16 زیادہ سے زیادہ ہو سکتی ہے، اس سے زیادہ نہیں۔ تو اسی بات کو لے کر ہم ویلاگس کرتے رہے اور اس چیز کو آگے مینٹین بھی کرتے رہے، بات بھی کرتے رہے۔ کافی عرصے کے بعد مجھے پتا چلا، ایک لنچ میں ہم ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، میرے کزن سینئر ڈاکٹر ہیں، پتا چلا کہ انہیں بھی اسی بورڈ میں ایز این ایکسپرٹ بلایا گیا تھا۔ ہی از اے ریٹائرڈ ڈاکٹر، لیکن ایز این ایکسپرٹ ان کو بلایا گیا تھا۔ اس بورڈ میں جتنے بھی ڈاکٹرز بیٹھے ہوئے تھے ان میں سب میں یہ سینئر تھے۔ تو جب بات ہوئی اس سلسلے میں تو میں نے ان سے پوچھا کہ ڈاکٹر صاحب آپ مجھے بتائیں کہ بچی کی کیا کنڈیشن تھی، بچی کی ایج کیا ہوگی۔ تو انہوں نے مجھے کہا دیکھیں ان ڈاکٹر کے حوالے سے جو میرے کزن ہے، میں ان کی کریڈیبلٹی کو اباؤٹ دا بورڈ رکھتا ہوں، اور پورے خاندان میں میں نے دیکھا ہے کہ ہی از اے ویری ہمبل، ویری ڈاؤن ٹو ارتھ پرسن۔ تو ان کی بات کو میں کافی حد تک اہمیت بھی دیتا ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ جی این اصل میں ڈفرینس آف اوپینین تھا۔ کچھ ڈاکٹرز کا کہنا تھا کہ ایج جو ہے 14 to 15 ہے، کچھ کا کہنا تھا 15 to 16 ہے، اور کچھ ڈاکٹرز کا کہنا تھا 16 to 17 ایئرس ہے۔ لیکن جو کنسنسس ڈیولپ ہوا وہ 15 to 16 کے درمیان ہوا۔ اب 15 to 16 میں تو ظاہر سی بات ہے، ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ بچی اپنے کنسنٹ سے یا اپنی اسٹیٹمنٹ سے شادی نہیں کر سکتی۔ بہرحال میں نے کہا ڈاکٹر صاحب ان رپورٹس کو تھوڑی دیر کے لیے ہم سائٹ پہ رکھتے ہیں، آپ مجھے یہ بتائیے کہ بچی کی وہ کنڈیشن کیا تھی۔ تو اس نے مجھے کہا کہ دیکھو، ایک تو ہوتی ہے کنڈیشن جو شادی سے پہلے والی کنڈیشن، ایک ہوتی ہے شادی کے بعد والی کنڈیشن۔ لیکن بچی مجھے سمجھدار لگی۔ جو چیزیں ڈاؤٹ کریٹ کر رہی تھی ساری انوائرمنٹ میں، جب بورڈ میں بچی کو بلایا گیا، ایگزامن کیا گیا، جو چیزیں ڈاؤٹ کریٹ کر رہی تھیں وہ اصل میں ان کے جو کاؤنسل تھے ان کا کنڈکٹ جو تھا نا، وہ کچھ اوور سمارٹ بننے کی کوشش کر رہے تھے، اور ان کے ساتھ جو ان کے پیرنٹس یا جو ان کے ریلیٹیوز آئے ہوئے تھے ایک دو، وہ بھی کچھ اوور سمارٹ بن رہے تھے۔ کچھ لگ رہا تھا کہ جس کی وجہ سے ہم نے سوچا کہ یہ کیوں اوور سمارٹ بن رہے ہیں۔ تو کچھ ڈاکٹرز جو کہ مائنورٹی میں تھے ڈاکٹرز، ان کے ذہنوں میں شکوک پیدا کر دیے۔ اب یہ بات جو میرے سامنے آئی تو میں نے کچھ اپنے جاننے والے، سب سے تو نہیں لیکن کچھ، جن میں ایک بڑی معتبر شخصیت ہے، معتبر نام ہے، ہمارے ساتھ ہی جرنلسٹ بیٹھا کرتے تھے اور وہ بھی آج کل نہیں آ رہے ہیں، میں نے ان کے ساتھ ڈسکس کیا۔ مجھے یاد نہیں پڑتا ہے کہ میں نے شاہد حسین کے ساتھ ڈسکس کیا یا نہیں کیا، یا احمد شیر جٹ کے ساتھ، لیکن کیونکہ شاہد حسین، بلال یہ کورس میں ملتے رہتے ہیں، ہم کیسے چلاتے ہیں تو یہ ملتے رہتے ہیں، تو میں نے یہ ڈسکس ضرور کیا تھا، بلال سے بھی کیا تھا کہ یار مجھے دیکھیں میرا پرائم کنسرن کیا ہے، ہم سب کا جو ٹائم دے کر آپ فیملیز بیٹھے ہوئے ہیں ان سب کا پرائم کنسرن کیا ہے، ہمارا فوکل پوائنٹ کیا ہے، ہمارا فوکس کیا ہے، بچی اور بچی کا ویلفیئر۔ اگر اس ویلفیئر کو اس سائڈ کے لوگ ڈیمیج کرتے ہیں تو بھی غلط ہے، اس سائڈ کے لوگ ڈیمیج کرتے ہیں جن پہ زیادہ ہمیں شک بھی ہے، جن پہ زیادہ ہمیں غصہ بھی ہے، تو غلط ہے۔ بچی کی ویلفیئر جو ہے نا وہ انٹیکٹ رہنی چاہیے، اس کی کنڈیشن انٹیکٹ رہنی چاہیے۔ دیکھیں میں کیا دوں گا یہ ان کا حق ہے کہ وہ خود ڈیسائیڈ کریں، اپنے فیصلے لیں، لیکن چھوٹی ایج سے اگر آپ ان کو ڈیسیشن پاورز دینا شروع کریں گے تو ان میں سینس آف سیکیورٹی پیدا ہوگی۔ تو جب آپ یہ چیزیں نہیں کرتے ہیں تو بچے سینس آف ڈپریویشن میں چلے جاتے ہیں۔ مجھے تکلیف اس بات کی ہوئی جب وہ میں نے کلپ دیکھا، تو اس کلپ میں وہ جرنلسٹ بھی بیٹھے ہوئے تھے، ان کو پتا ہے کہ میری آنکھ کا بہت سیویئر قسم کا ایشو چل رہا ہے اور اسی وجہ سے میں نہیں آ رہا ہوں۔ انہوں نے ان کو منع بھی نہیں کیا۔ بہرحال مجھے تکلیف ہوئی اس بات کی، کیونکہ میں سب کے ساتھ، میں نے پہلے بھی کہا ہے، اپنے ویلاگس میں بھی کہا ہے کہ جو سب کر رہے ہیں وہ میں نہیں کر سکتا، کیونکہ میرا اپنا کیریکٹر ہے، میرا اپنا اسٹائل ہے، میری اپنی جو ہے طریقہ کار ہے میرا اپنا، کہ میں کس طرح سے ڈیل کرتا ہوں۔